अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम वाला है। सिर्फ 5 मिनट का मदरसा कुरान व हदीस की रोशनी में रबीउल अव्वल इस्लामी तारीख़। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। कुरान में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नामों का ज़िक्र मुख्तलिफ़ एतबार से 59 मरतबा किया है। उनकी पैदाइश अल्लाह ताला की कुदरत की एक बहुत बड़ी निशानी है। एक दिन हज़रत मरियम किसी ज़रूरत की वजह से बैतुल मुक़द्दस की मशरिकी जानिब गई हुई थी कि अचानक एक फ़रिश्ते ने यह खुशखबरी दी कि अल्लाह ताला तुमको एक बेटा अता फ़रमाएगा जिसका नाम ईसा बिन मरियम होगा। हज़रत मरियम ने कहा, मेरी तो शादी भी नहीं हुई, लड़का कैसे होगा? फ़रिश्ते ने कहा, अल्लाह का फ़ैसला ऐसा ही है और यह अल्लाह के लिए आसान है। फिर ऐसा ही हुआ कि हज़रत ईसा बग़ैर बाप के पैदा हुए। जब लोगों ने देखा तो बहुत ताज्जुब किया और कहा, मरियम तुमने यह कितना बड़ा गुनाह किया है। हज़रत मरियम ने कोई जवाब नहीं दिया बल्कि बच्चे की तरफ इशारा कर दिया और बच्चा बोल पड़ा, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी है और नबी बनाया है। मैं जहाँ कहीं भी रहूँ खुदा ने मुझे बाबरकत बनाया है और आखिरी दम तक अल्लाह ने मुझे नमाज़ पढ़ने और ज़कात अदा करने का हुक्म दिया है और अपनी माँ का फरमाबरदार बनाया है। मेरी पैदाइश, मेरी वफ़ात और फिर दोबारा ज़िंदा होना मेरे लिए खैर व बरकत और सलामती का ज़रिया है। बच्चे की ऐसी बातें सुनकर कौम हैरान रह गई और हज़रत मरियम से उनकी बदगुमानी अकीदत में बदल गई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। ग़ज़वे मूता में शहीदों के मुताल्लिक़ ख़बर देना। मुल्क शाम में मूता नामी एक मकाम पर जंग हो रही थी। हज़रत अनस फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में रहते हुए एक के बाद दीगरे 3 सहाबी के मूता में शहीद होने की खबर दी, जबकि वहाँ से अभी तक कोई खबर नहीं आई थी। और फिर फरमाया, उनके बाद झंडा अल्लाह की तलवार ने उठाया और अल्लाह ने उनके हाथों मुसलमानों को दुश्मनों पर फतह नसीब फरमाई। फ़ायदा अल्लाह की तलवार से मुराद हज़रत खालिद बिन वलीद हैं। उनको यह लक़ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। एक फ़र्ज़ के बारे में, बीवी की वरासत में शौहर का हिस्सा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों के छोड़े हुए माल में से आधा हिस्सा है जबकि उनकी कोई औलाद ना हो, और अगर उनकी औलाद हो तो तुम्हारी बीवियों के छोड़े हुए माल में तुम्हारे लिए चौथाई हिस्सा है। तुम्हें यह हिस्सा उनकी वसीयत और कर्ज़ अदा करने के बाद मिलेगा। एक सुन्नत के बारे में, मुसीबत से नजात की दुआ। जब कोई मुसीबत या आजमाइश में पड़ जाए तो इस दुआ को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तर्जमा, आपके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, आपके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, आप तमाम ऐबों से पाक हैं, बेशक मैं ही कसूरवार हूँ। एक अहम अमल की फजीलत, मुलाकात के वक्त सलाम व मुसाफ़ा करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दो मुसलमान मुलाकात के वक्त मुसाफ़ा करते हैं और अल्लाह ताला की तारीफ़ करते हैं और अल्लाह ताला से मग़फ़िरत तलब करते हैं, यानी मुसाफ़ा के वक्त यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम, और मिजाज पुरसी के वक्त अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं तो उनकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। एक गुनाह के बारे में, कुरान को छिपाना और बदलना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग अल्लाह ताला की किताब के अहकाम को छुपाकर दुनियावी माल व दौलत हासिल करते हैं, वह लोग अपने पेटों में आग भर रहे हैं। क़यामत के दिन अल्लाह ताला न उनसे कलाम करेगा और न उनको गुनाहों से पाक करेगा और उनको दर्दनाक अज़ाब होगा। दुनिया के बारे में, दुनिया की चीज़ें। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, तुम लोगों को जो कुछ दिया गया है वह सिर्फ दुनियावी ज़िंदगी में बरतने का सामान है, और जो कुछ है अज्र व सवाब अल्लाह के पास है वह इस दुनिया से कहीं ज़्यादा बेहतर और बाकी रहने वाला है, जो सिर्फ मोमिनीन और अपने रब पर भरोसा रखने वाले के लिए है। आखिरत के बारे में, दोज़ख की गहराई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक पत्थर जो जहन्नम के किनारे से फेंका गया वह 70 साल तक उसमें गिरता रहा मगर उसकी गहराई तक नहीं पहुंच सका। तिब्बे नबवी से इलाज। पछना लगने से आधे सर के दर्द का इलाज। हज़रत इब्न अब्बास अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम की हालत में अपने सर में आधा सर के दर्द की वजह से पछना लगवाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत।
رسول اللہ نے فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے اور الحمدللہ کہیں تو تم اس کے لیے یرحمک اللہ کہو، اور اگر وہ الحمدللہ نہ کہے تو تم یرحمک اللہ نہ کہو۔ اسلامی تاریخ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حالات۔ اگرچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گواہی سے بنی اسرائیل کے سامنے حضرت مریم کی پاک دامنی ظاہر ہو گئی اور ان کی بدگمانی دور ہو گئی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تربیت و پرورش ماں کی شفقت میں ہوتی رہی، مگر پھر بھی قوم کے شریر لوگوں کی طرف سے ان کی پیدائش پر بدگمانی اور حضرت زکریا کی مظلومانہ شہادت اور حضرت مریم دیکھ چکی تھی، اس لیے کہ وہ قوم اور ہیرود بادشاہ کے ڈر سے اپنے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر اپنے رشتہ داروں کے یہاں مصر چلی گئیں، اور 12 سال وہاں رہنے کے بعد پھر ان کو لے کر بیت المقدس واپس آ گئیں۔ اس طرح جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر 30 سال ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے قوم کی ہدایت و اصلاح کے لیے نبوت عطا فرما کر آسمانی کتاب انجیل نازل فرمائی۔ انہوں نے کفر و شرک کے خلاف اپنی دعوت و توحید کا آغاز کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل و صورت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معراج کے موقع پر میری ملاقات دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی تو میں نے ان کو درمیانی قد، سرخ رنگ، صاف شفاف بدن اور کاندھے تک لٹکی ہوئی زلفوں کی حالت میں دیکھا۔ اللہ کی قدرت۔ چھوئی موئی کا پودا۔ اللہ تعالیٰ نے چھوئی موئی کے اس چھوٹے سے پودے کے اندر احساس و شعور کا مادہ رکھا ہے۔ اگر کوئی آدمی اسے چھوتا ہے تو اس کی پتیاں سکڑ جاتی ہیں، پھر تھوڑی دیر بعد وہ پتیاں پھر سے پھیل کر تن جاتی ہیں۔ آخر چھوئی موئی کے اس پودے میں شرم و حیا کا مادہ کس نے پیدا کیا؟ یہ اللہ کی قدرت ہے جس نے اس کو پودے کے اندر احساس و شعور کا مادہ پیدا کیا ہے۔ ایک فرض کے بارے میں قضا نمازوں کی ادائیگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی نماز پڑھنا بھول گیا یا نماز کے وقت سوتا رہ گیا تو اس کا کفارہ یہ ہے کہ جب یاد آئے اسی وقت پڑھ لے۔ فائدہ: اگر کسی شخص کی نماز کسی عذر کی وجہ سے چھوٹ جائے یا سونے کی حالت میں نماز کا وقت گزر جائے تو بعد میں اس کی قضا پڑھنا فرض ہے۔ ایک سنت کے بارے میں۔ گھر کے کام میں ہاتھ بٹانا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ گھر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کام کرتے تھے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کام میں ہاتھ بٹا دیا کرتے اور جب نماز کا وقت ہو جاتا تو نماز کے لیے چلے جاتے۔ ایک اہم عمل کی فضیلت: اپنی غلطی پر شرمندہ ہونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کوئی غلطی کی یا کوئی گناہ کیا پھر اس پر شرمندہ ہوا تو یہ شرمندگی اس کے گناہ کا کفارہ ہے۔ ایک گناہ کے بارے میں چند گناہ لعنت کا سبب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گودنے والی اور گدوانے والی عورتوں پر اور سود کھانے والے اور سود کھلانے والے پر لعنت فرمائی ہے، اور کتے کے خریدنے بیچنے اور جن کی کمائی سے منع فرمایا ہے، اور تصویر بنانے والوں پر لعنت فرمائی ہے۔ نوٹ: بدن پر ہمیشہ رہنے والی پینٹنگ کو گدوانا کہتے ہیں۔ دنیا کے بارے میں۔ دنیا کے لالچی کے لیے ہلاکت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلاک ہو گیا درہم و دینار اور سیاہ اور دھاردار قیمتی کپڑوں کا بدن کے اگر اس کو مل جائے تو راضی ہوتا ہے اور اگر نہ ملے تو راضی نہیں ہوتا۔ آخرت کے بارے میں۔ انسان و جنات پر کافروں کا غصہ۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، عذاب میں گرفتار ہو کر کافر لوگ کہیں گے، اے ہمارے پروردگار، ہمیں انسان و جنات میں سے وہ لوگ دکھا دیجیے جنہوں نے ہم کو گمراہ کیا تھا اور ہم ان کو اپنے پیروں تلے رون ڈالیں تاکہ وہ خوب ذلیل ہو۔ طب نبوی سے علاج۔ انجیر سے بواسیر اور جوڑوں کے درد کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انجیر کھاؤ کیونکہ یہ بواسیر کو ختم کرتا ہے اور جوڑوں کے درد میں مفید ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو، گناہ اور ظلم و زیادتی میں کسی کی مدد نہ کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تعالیٰ کا عذاب بہت سخت ہے۔
پیارے اسلامی بھائیوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔